अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरी अल्लाह सुब्हान व तआला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में बताऊंगी। प्यारे बच्चों, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम कनान में रहते थे। अल्लाह सुब्हान व तआला ने उन्हें 12 बेटे अता किए थे। इनमें 2 बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और बनियामीन थे। प्यारे बच्चों, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बनियामीन से बड़े थे। प्यारे बच्चों, अल्लाह सुब्हानो तआला ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की शान में पूरी सूरत नाज़िल फ़रमाई। प्यारे बच्चों, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम अभी छोटे ही थे कि उन्होंने एक दिन ख्वाब में देखा कि सूरज और चाँद और 11 सितारे इनके सामने झुके हुए हैं। उन्होंने इस ख्वाब के बारे में अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को बताया। प्यारे बच्चों, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम नन्हे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत करते थे। उन्होंने ख्वाब का मतलब बताया कि अल्लाह तुम्हें बरगज़ीद और मुमताज़ करेगा, ख्वाबों की बातों की ताबीर का इल्म सिखाएगा। प्यारे बच्चों, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से कहा कि अपने सौतेले भाइयों के सामने अपने ख्वाब का ज़िक्र बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि प्यारे बच्चों, हासिद भाई उन्होंने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बहुत हसद करते थे, क्योंकि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से बहुत मोहब्बत करते थे और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिशें भी करते थे। प्यारे बच्चों, उन्होंने एक दिन बहाना बनाया, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने साथ ले जाने की इजाज़त ली। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम इजाज़त तो नहीं दे रहे थे। जब उन्होंने बहुत इसरार किया तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने इजाज़त दे दी। अब सौतेले भाई हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को लेके बहुत दूर चले गए। फिर उन्होंने क्या किया, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का कुर्ता उतार के उन्हें कुएँ में डाल दिया। उनका ख़्याल था कि नन्हे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कोई दूर का मुसाफ़िर उठा कर ले जाएगा। उन्होंने नन्हे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कुर्ते पर भेड़ का खून लगाया और अपने वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को वो कुर्ता दिखाया और कहने लगे कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भेड़िया खा गया है। प्यारे बच्चों, अब कुर्ता तो फटा हुआ नहीं था, उस पे तो सिर्फ खून लगा हुआ था। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटों की चालबाज़ी को समझ गए थे। अब बेटे की जुदाई में रो रो कर इनकी बहनाई चलेगी। प्यारे बच्चों, अब एक काफ़िला जो मिस्र जा रहा था वो कुएं के पास रुक गया और डोल जब उसने कुएं में डाला तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उसमें बैठ गए। जब डोल ऊपर आया तो काफ़िले वालों ने खूबसूरत बच्चे को इसमें देखकर हैरान रह गए। प्यारे बच्चों, काफ़िले वालों ने मिस्र पहुंचकर नन्हे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को मामूली कीमत पर एक शख्स को फ़रोख्त कर दिया। प्यारे बच्चों, वो शख्स जो था वो अज़ीज़ मिस्र था। उसने नन्हे यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को खूब इज़्ज़त से अपने महल में रखा। प्यारे बच्चों, अल्लाह सुब्हान व तआला ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को हुस्न और ज़हानत दोनों ही से नवाजा। और प्यारे बच्चों, जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बालिग़ हुए तो अल्लाह सुब्हान व तआला ने उन्हें अपना नबी चुन लिया। प्यारे बच्चों, अज़ीज़ मिस्र की बीवी ज़ुलेखा झूठी और धोखेबाज थी। एक दिन उसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किरदार पर झूठा इल्ज़ाम लगाकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जेल में कैद करवा दिया। प्यारे बच्चों, अब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कैद में अल्लाह के हुक्म से लोगों को ख्वाबों की ताबीर बताने लगे। एक बार 2 कैदियों ने अपने ख्वाब सुनाए। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक कैदी को बताया तुम्हें मौत की सज़ा मिलेगी और दूसरे कैदी को बताया कि तुम रिहा होकर दोबारा बादशाह की नौकरी करोगे। प्यारे बच्चों, जब वो रिहा हो रहे थे तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा कि बादशाह के पास जब तुम जाओगे तो मेरा ज़िक्र ज़रूर करना। प्यारे बच्चों, जब बादशाह के पास पहुंचा तो वो शैतान ने उसे भुला दिया सब कुछ और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जेल में ही रहे। प्यारे बच्चों, एक रात क्या हुआ कि मिस्र के बादशाह ने एक अजीब सा ख्वाब देखा। इस ख्वाब की ताबीर कोई ना दे सका। बादशाह बहुत परेशान हुआ। तब उस कैदी ने बादशाह को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में बताया। बादशाह ने उस आदमी को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के पास जेल भेजा। अब प्यारे बच्चों, बादशाह ने क्या ख्वाब देखा था कि 7 गायें मोटी हैं और 7 गायें दुबली हैं। 7 दुबली गायें 7 मोटी गायों को खा रही हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने बादशाह के ख्वाब की ताबीर ये बताई कि 7 साल तक ज़रख़ेज़ी और खुशहाली रहेगी, फिर 7 साल तक कहत रहेगा। इस आदमी ने ये ताबीर आकर बादशाह को सुनाई। प्यारे बच्चों, बादशाह ने हुक्म दिया कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बुलाया जाए।
پیارے بچوں، حضرت یوسف علیہ السلام نے جواب دیا کہ جب تک مجھ پر لگے ہوئے الزام کا فیصلہ نہیں ہوگا میں باہر نہیں آؤں گا۔ پیارے بچوں، بادشاہ نے اچھی طرح چھان بین کی تو بادشاہ سمجھ گیا یہ تو الزام جھوٹا ہے۔ پیارے بچوں، بادشاہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو باعزت بری کر کے مصر کا وزیر بنا دیا۔ پیارے بچوں، اب یوسف علیہ السلام غلہ ذخیرہ کرنے لگے، لوگوں کو اناج دینے لگے، لوگ دور دور سے آتے تھے اناج لینے کے لیے۔ ایک دن پیارے بچوں ان کے سوتیلے بھائی آئے، حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں پہچان لیا لیکن ان کے بھائیوں نے ان کو نہیں پہچانا۔ حاسد بھائیوں نے کہا کہ ہمارے چھوٹے بھائی بنیامین کا بھی حصہ دے۔ پیارے بچوں، حضرت یوسف علیہ السلام نے حصہ تو دے دیا، پھر کہا کہ جب اگلی بار آؤ گے تو اپنے بھائی کو اپنے ساتھ لے کر آنا، جب ساتھ لے کر آؤ گے تو تمہیں کچھ ملے گا ورنہ نہیں ملے گا۔ پیارے بچوں، اب وہ بھائی گھر آئے، جب دوبارہ اناج کی ضرورت پڑی تو انہوں نے اپنے باپ حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہا کہ ابا جان ہمیں بنیامین کو اپنے ساتھ لے جانا پڑے گا، کیونکہ انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ اپنے بھائی کو لاؤ گے تو اناج ملے گا۔ پیارے بچوں، حضرت یعقوب علیہ السلام نہیں اجازت دے رہے تھے، کیونکہ پہلے وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کھو چکے تھے، اب وہ نہیں چاہتے تھے کہ بنیامین کو بھی کھو دیں، لیکن ان کے بہت اصرار، انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں، پکا وعدہ کرتے ہیں، جس طرح ہم بنیامین کو لے کے جائیں گے بابا جان ہم ایسے ہی واپس لے کے آئیں گے۔ اب حضرت یعقوب علیہ السلام نے اجازت دے دی اور یہ بھی کہا کہ جب آپ مصر داخل ہوگے تو ایک دروازے سے نہیں ہونا، مختلف دروازوں سے داخل ہونا۔ پیارے بچوں، اب وہ اسی طرح ہی مصر میں مختلف دروازوں سے داخل ہو کے حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے۔ اب یوسف علیہ السلام نے جب اپنے بھائی بنیامین کو دیکھا تو انہیں پہچان لیا، جب اناج دے دیا، غلہ دیا، قافلہ روانہ ہونے لگا تو شور ڈل گیا کہ بادشاہ کا پیالہ چوری ہو گیا ہے۔ پیارے بچوں، جب تلاشی لی گئی تو بنیامین کے سامان میں سے پیالہ نکل آیا، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے بنیامین کو روک لیا کہ میں اسے نہیں جانے دوں گا انہوں نے چوری کی ہے، بلکہ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی بنیامین کو چپکے سے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا، کہا کہ فکر نہیں کرو میں تمہارا بھائی ہوں۔ پیارے بچوں، اب بھائی سوتیلے بہت پریشان ہوئے، بڑے بھائی نے کہا میں تو نہیں جاؤں گا، کیونکہ میں تو والد صاحب سے وعدہ کر کے آیا ہوں کہ بنیامین کو ساتھ لے کے جاؤں گا، جب تک بنیامین نہیں جائے گا میں نہیں جاؤں گا۔ پیارے بچوں، بڑے بھائی نے کہا تم لوگ قافلے کے ساتھ جاؤ، گھر جاؤ اور بابا جان کو ساری بات بتاؤ چوری کی۔ پیارے بچوں، اس طرح وہ لوگ قافلہ جب گھر واپس آیا تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو بنیامین کے بارے میں بتایا تو بنیامین بہت پریشان ہوئے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام اتنا پریشان ہوئے کہ رو رو کر ان کی آنکھوں کی سفیدی چلے گئی۔ پیارے بچوں، باپ کی یہ حالت دیکھ کر سوتیلے بھائی بہت پریشان ہوئے، جب دوبارہ اناج کی ضرورت پڑی تو ان میں سے بھائی دوبارہ مصر آئے اور یوسف علیہ السلام کے پاس آ کے کہنے لگے کہ ہمارے اہل و عیال بڑی مشکل میں ہیں اور آپ ہمیں تھوڑا سا سرمایہ ہے، آپ ہمیں اس کے بدلے خیرات کیجیے گا، اللہ خیرات کرنے والوں کو ثواب دے گا۔ پیارے بچوں، حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا تمہیں معلوم ہے جب تم نادانی میں پھنسے ہوئے تھے تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا؟ تو ایک دم وہ کہنے لگے کیا تم یوسف ہو؟ تو نے کہا ہاں میں یوسف ہوں، یہ میرا بھائی بنیامین ہے۔ تو پیارے بچوں، وہ بھائی بہت شرمندہ ہوئے اور یوسف علیہ السلام سے انہیں معافی مانگی اور کہا کہ آپ کے بھائی حضرت یعقوب علیہ السلام آپ کی جدائی میں رو رو کر ان کی آنکھیں چلی گئی ہیں، روشنی چلی گئی ہے۔ پیارے بچوں، حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا یہ جاؤ اور یہ کرتا لے جاؤ، ابا جان کی آنکھوں میں ڈالو، ان کی روشنی واپس آ جائے گی اور اپنے اہل و عیال کو لے کر میرے پاس آؤ۔ پیارے بچوں، اب کیا ہوا جب قافلہ چلا تو ایک حدیث میں ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب قافلہ روانہ ہوا تو ایک ہوا چلی جسے یوسف علیہ السلام کی قمیض کی خوشبو حضرت یعقوب علیہ السلام تک پہنچی۔ تب حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ جب قافلہ گھر پہنچا تو بھائیوں نے کیا کیا، قمیض حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں میں ڈالی تو ان کی روشنی واپس آ گئی۔ پیارے بچوں، حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں سے کہا میں تمہیں دو باتوں کا کہا کرتا تھا نا کہ مجھے ایک دن حضرت یوسف علیہ السلام ضرور ملیں گے اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک ضرور ہوگی۔ پیارے بچوں، اب یہ حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس جب سارے پہنچے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی والدہ اور اپنے باپ کو اپنے پاس بٹھایا تو اس طرح سب
حضرت یوسف علیہ السلام کے آگے جھک گئے۔ پیارے بچوں، یہ تھی یوسف علیہ السلام کے خواب کی تعبیر جو انہوں نے بچپن میں دیکھا تھا کہ 11 ستارے انہیں سجدہ کر رہی ہیں۔ پیارے بچوں، ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک اللہ حافظ۔